बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरने के बाद रूह कैसे तड़पती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैयत पर सबसे ज़्यादा सख्त हालत उस वक्त होती है जब उसको नहलाते वक्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सकरात से मुराद मौत की शिद्दत और सख्ती है जो मौत के वक्त पेश आती है, और मौत से पहले हर आदमी पर सकरात की कैफियत तारी होती है। बाद वक्त सकरात का असर और निशानी इस पर ज़ाहिर होती है, और किसी को इस शिद्दत के असर से पेशानी पर पसीना भी आ जाता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये हालत पेश आई तो आप अपना हाथ पानी में डालकर चेहरे मुबारक पर फेरते और फरमाते, ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी कलमा तैयबा पढ़ते हुए फरमाया कि मौत की बड़ी शिद्दत होती है। नज़ा की तकलीफ़ का नाम जो सिर्फ़ रूह पर उतरती है और तमाम अज़ा को घेर लेती है, हत्ता कि बदन में रूह के जितने अज्ज़ा हैं इन सब को दर्द महसूस होता है। नज़ा की तकलीफ़ नफ्स रूह पर हमलावर होती है और तमाम अज़ा को घेर लेती है, क्योंकि हर रग, हर फट, बदन के हर हिस्से, हर जोड़, हर बाल की जड़ और खाल के नीचे से हत्ता के सर की चोटी से पैरों तक हर जगह से रूह को निकाला जाता है। इसलिए तुम इसके करब और तकलीफ़ का हाल ना पूछो। हत्ता के बुज़ुर्गों ने फरमाया, मौत तलवार की मार, आरे के चीरने और कैंची की काट से ज़्यादा सख्त है, क्योंकि बदन को तलवार से काटा जाए तो सिर्फ़ इसलिए तकलीफ़ होती है कि बदन का रूह से ताल्लुक़ है, तो जब सिर्फ़ रूह को सदमा पहुँचे तो किस कदर तकलीफ़ होगी। नहीं, जब किसी शख्स को मारा जाता है तो वो मदद भी मांग सकता है और चीख भी सकता है, क्योंकि उसके दिल और ज़ुबान में ताकत मौजूद होती है, लेकिन मरने वाले की आवाज़ और चीखो पुकार सख्त तकलीफ़ की वजह से ख़त्म हो जाती है, क्योंकि रूह निकलने की बेइंतहा तकलीफ़ होती है और ये दिल पर सवार होकर पूरी कुव्वत को ख़त्म कर देती है। मरने वाले के अज़ा कमज़ोर पड़ जाते हैं और इसमें मदद मांगने की ताकत बाकी नहीं रहती। ये तकलीफ़ अक़ल को भी ढांप लेती है, औसान ख़ता कर देती है और ज़बान को बोलने से रोक देती है। मौत के वक्त इंसान चाहता है कि रोए, चिल्लाए और मदद मांगे, लेकिन वह ऐसा नहीं कर सकता, और अगर कुछ कुव्वत बाकी रहती भी है तो रूह निकलने के वक्त उसके हलक और सीने से गरगरा की आवाज़ सुनाई देती है। इसका रंग मटियाला हो जाता है, गोया इससे वही मिट्टी ज़ाहिर होती है जिससे वो बना था, और जो इसकी असल फितरत है, इसकी रगें खींच ली जाती हैं, हत्ता कि आंखों के डेले पलकों की तरह उठ जाते हैं, होंठ सिकुड़ जाते हैं, ज़ुबान अपनी जड़ की तरफ खींची जाती है और उंगलियां सब्ज हो जाती हैं और ठंडी पड़ जाती हैं। तो ऐसे बदन का हाल ना पूछो जिसका हर रग खींच ली जाए, और ज़रा गौर करो कि एक रग के खींचने से इतनी सख्त तकलीफ़ होती है, तो उस वक्त क्या हाल होगा जब दर्द में मुब्तला रूह को भी खींच लिया जाएगा, और किसी एक रग से नहीं बल्कि तमाम रगों से उसे खींचा जाता है। फिर एक एक करके हर उज़ू में मौत वाक़ई होती है। पहले इसके कदम ठंडे पड़ते हैं, फिर पिंडलियाँ और फिर रानें ठंडी पड़ जाती हैं, और हर उज़ू में नई सख्ती और शिद्दत पैदा होती है, हत्ता कि गले तक नौबत आ पहुँचती है, और उस वक्त उसकी नज़र दुनिया और दुनिया वालों से फिर जाती है। उस पर तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाता है और इसे हसरत और नदामत घेर लेती है। मौत के वक्त मुसलमान को जो तकलीफ़ होती है उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानब से इसे नेकियां मिलती हैं। जैसा कि इब्न माजा में रिवायत हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास तशरीफ़ लाए, इस हाल में कि इनके पास इनका कोई करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशादा फरमाकर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, अपने रिश्तेदार पर गमगीन ना हो, इसलिए कि ये इसकी नेकियां हैं। इस हदीस से मालूम होता है कि मौत के वक्त होने वाली सख्ती मरने वाले की बदआमालियों का हरगिज़ नतीजा नहीं होती। मुसलमान के हक़ में इस पर अजर व सवाब और गुनाहों की माफ़ी की उम्मीद रखनी चाहिए। जब हज़रत सैयदना जाबिर बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात का वक्त हुआ तो उनसे पूछा गया, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को किसी चीज़ की ख्वाहिश है? इरशाद फरमाया, हज़रत सैयदना इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखना चाहता हूँ। हज़रत सैयदना हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए जाबिर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मोमिन अल्लाह की तरफ से किसी भलाई पर होता है, अगर वो तौबा करता है तो अल्लाह इसे कबूल फरमाता है, और अगर कोई उज़र पेश करता है तो उसका उज़र कबूल फरमाता है, और उसकी अलामत यह है कि वो मोमिन रूह निकलने से पहले अपने दिल में ठंडक महसूस करता है। ये सुनकर सैयदना जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अल्लाहु अकबर, बेशक मैं अपने दिल में ठंडक महसूस कर रहा हूँ। फिर दुआ की, ए अल्लाह, बेशक मैं तेरे सवाब की ख्वाहिश रखता हूँ, लिहाजा तुम मेरे गुमान को सच कर दे और मेरे खौफ और घबराहट को दूर फरमा दे। फिर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कलमा शहादत पढ़ा और इंतकाल फरमा गए। नाज़रीन, इंसान की ज़िंदगी में रूह को 3 मौक़ों पर तकलीफ़ पहुँचती है। इंसान की रूह चीखें मार मार के रोती है। क्या आप जानते हैं कि मौत के वक्त सबसे ज़्यादा तकलीफ़ जिस्म के किस हिस्से को होती है? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जब यही सवाल पूछा गया
तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मौत आरे के चीरने और कैंची के काटने से ज़्यादा सख्त है। आरे या कैंची के ज़रिए कटने से इतनी तकलीफ़ नहीं होती जितनी तकलीफ़ मौत की दबोच में आने वाले इंसान को होती है। इंसान की ज़िंदगी में रूह को 3 मौक़ों पर शदीद सदमा पहुँचता है। इंसान की रूह दहाड़े मार मार के रोती है। वो 3 मौके कौन कौन से हैं? नंबर 1, इंसान के ये जानने के बावजूद भी कि यह गुनाह कबीरा है, यह गुनाह अजीम है और अल्लाह ताला ये गुनाह करने वाले इंसान पर ग़ज़बनाक होता है। ये जानने के बावजूद भी इंसान किसी गैर महरम औरत को जब नंगा करता है, नंगा करके अपनी आंखों से देखता है, अपने कानों से सुन के इसे हवस का निशाना बनाता है। ये वो लम्हा होता है जब इंसान की रूह दहाड़े मार मार कर रो रही होती है, जब इंसान की रूह का सदमा पहुँच रहा होता है, ठेस पहुँच रही होती है। ये वो लम्हा होता है कि जब आसमान के नूरी फरिश्ते उस ज़ानी पर लानत कर रहे होते हैं, ज़ानिया औरत और ज़ानी मर्द पर लानत कर रहे होते हैं। हालांकि अल्लाह ताला के नूरी फरिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर पर भी नहीं मार सकते और लानत करते हैं। ये भी अल्लाह ताला के हुक्म पर ही लानत करते हैं। फरमाया, जब इंसान अपनी आंखों के सामने गैर महरम औरत को नंगा करके हवस का निशाना बनाता है, ये वो लम्हा होता है, ये वो मौका होता है जब इंसान की रूह दहाड़े मार मार के चीखे चिल्लाती है और रोती है। दूसरा वो कदम जब इंसान वालिदैन को इतना दुख देता है, इतनी तकलीफ़ें देता है कि वालिदैन उस इंसान के हक़ में बद्दुआएं करना शुरू कर देते हैं और ये बदबख्त इंसान अपनी आंखों के सामने वालिदैन से बद्दुआएं लेता है। जब वालिदैन बद्दुआएं दे रहे होते हैं, ये बदबख्त इंसान वालिदैन को देख भी रहा होता है, इनके मुंह से निकली बद्दुआएं अपने कानों से सुन भी रहा होता है। ये वो लम्हा होता है जब इंसान की रूह रो रही होती है। तीसरा मौका जब मौत का फरिश्ता हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम इंसान की रूह को जिस्म से अलग करता है, इंसान की रूह जिस्म से खींच के बाहर निकालते हैं। ज़ाहिर है रूह का जिस्म से गहरा ताल्लुक़ है, तो जब ये दोनों अलग अलग होते हैं तो रूह को गहरा सदमा पहुंचता है। इंसान के जिस्म पे छोटा सा कांटा लग जाए तो इंसान को कितनी तकलीफ़ होती है, छोटी चोट लग जाए इंसान को कितनी तकलीफ़ होती है। तो जब रूह को तकलीफ़ पहुँचे, जब रूह को सदमा पहुँचे, उस वक्त इंसान को कितनी तकलीफ़ होती होगी। हज़रत हकीम लुकमान से पूछा गया, हज़रत मौत के वक्त जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जिसको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है, सबसे ज़्यादा सदमा पहुँचता है? हज़रत हकीम लुकमान ने फरमाया, इंसान के वजूद का वो हिस्सा जिसका रूह के साथ गहरा ताल्लुक़ होता है, उस हिस्से को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। पूछा गया, हज़रत वो कौन सा हिस्सा है जिसके इंसान की रूह के साथ गहरा ताल्लुक़ होता है? हज़रत हकीम लुकमान ने फरमाया, उस हिस्से को इंसान के वजूद का मरकज़ कहा जाता है। ये वो हिस्सा है जो रूह के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता। जैसे ही रूह जिस्म को अलविदा कहती है, दिल भी काम करना छोड़ देता है और जब ये दोनों एक दूसरे से अलग हो रहे होते हैं, दोनों तकलीफ़ में होते हैं, दोनों का दर्द इंसान का वजूद बर्दाश्त नहीं कर पाता। मरते वक्त नाखूनों के दर्द को भी इंसान महसूस करता है, बालों के दर्द को भी इंसान महसूस करता है। हालांकि ये वो हिस्से हैं जिसके काटने से इंसान को तकलीफ़ नहीं होती, लेकिन मौत के वक्त इसकी तकलीफ़ भी इंसान महसूस करेगा। तो फरमाया, मौत के वक्त सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दिल को होगी। फरमाया, इस दिल को पाक कर लो, इस दिल को पत्थर ना बनाओ, इस दिल को नरम कर लो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, अगर दिल पत्थर बन जाए तो इन पत्थर दिलों को नरम करने का कोई नुस्खा बता दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पत्थर दिलों को नरम करने का एक ही नुस्खा है, वो मस्कीनों को खाना खिलाना, यतीमों के सरों पर शफकत भरा हाथ रखना। मस्कीनों को खाना तुम खिलाओ, तुम्हारे दिलों को नरम मेरा अल्लाह करेगा। इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत से काम महज अपनी लज्जत या ख्वाहिश को पूरा करने के लिए करता है, इसकी वजह से या तो उसका पैसा बर्बाद होता है या सेहत बर्बाद होती है। मौत को याद रखने वाले की ख्वाहिशात कम होती हैं। इसी के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लज़्ज़तों को ख़त्म करने वाली मौत को कसरत से याद करा करो। बारगाह रिसालत में अर्ज़ की गई, कौन सा मोमिन ज़्यादा अक्लमंद है? इरशाद फरमाया, मौत को कसरत से याद करने वाला और मौत से पहले मौत की जारी करने वाला। यही लोग ज़्यादा समझदार हैं। हर शख्स को जितनी ज़िंदगी मुकर्रर है, इसमें ना ज़्यादती हो सकती है ना कमी। जब ज़िंदगी का वक्त पूरा हो जाता है, उस वक्त हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम रूह कब्ज़ करने के लिए आते हैं और उस शख्स के दाएं बाएं जहाँ तक निगाह काम करती है, इसे फरिश्ते दिखाई देते हैं। मुसलमान के आसपास रहमत के फरिश्ते होते हैं और काफिर के दाएं बाएं अज़ाब के फरिश्ते होते हैं। उस वक्त हर शख्स पर इस्लाम की हकानियत आफताब से ज़्यादा रोशन हो जाती है, मगर उस वक्त का ईमान मोतबर नहीं, इसलिए कि हुक्म ईमान बिल गैब का है और अब गैब ना रहा बल्कि ये चीज़ मुशाहदा हो गई। मरने के बाद मुसलमान की रूहें हस्बे मर्तबा मुख्तलिफ मकामों में रहती हैं। बाज़ की कब्र पर, बाज़ की ज़मज़म शरीफ में, बाज़ की आसमान व ज़मीन के दरमियान, बाज़ के पहले दूसरे सातवें आसमान तक और बाज़ के आसमानों से भी बुलंद, और बाज़ की रूहें ज़ेरे अर्श कंदीलों में और बाज़ की इल्लियीन में। मगर कहीं भी हों, अपने जिस्म से उनका ताल्लुक़ बदस्तूर रहता है। तो जो कोई कब्र पर आता है वो इसे देखते हैं, पहचानते हैं और इसकी बात सुनते हैं।
حدیث میں ہے کہ ایک طائر پہلے فقس میں بند تھا اور اب آزاد کر دیا گیا۔ علماء کرام فرماتے ہیں بے شک پاک روحیں جب جسم سے جدا ہوتی ہیں عالم بالا سے مل جاتی ہیں اور سب کچھ ایسا دیکھتی سنتی ہیں جیسے یہاں حاضر ہیں۔ حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ جب مسلمان مرتا ہے اس کی راہ کھول دی جاتی ہے جہاں دل چاہے جائے، مردہ کلام بھی کرتا ہے اور اس کے کلام کو جن اور انس کے سوا تمام حیوانات وغیرہ سنتے بھی ہیں۔ جب مردے کو قبر میں دفن کرتے ہیں اس وقت اس کو قبر دباتی ہے۔ اگر وہ مسلمان ہے تو اس کا دبانا ایسا ہوتا ہے کہ جیسے ماں پیار سے اپنے بچے کو زور سے سینے سے چمٹا لیتی ہے، اور اگر وہ کافر ہو تو اس کو اتنے زور سے دباتی ہے کہ ادھر کی پسلیاں ادھر اور ادھر کی پسلیاں ادھر ہو جاتی ہیں۔ جب دفن کرنے والے دفن کر کے وہاں سے چلے جاتے ہیں تو وہ ان کے جوتوں کی آواز سنتا ہے، اور اس وقت اس کے پاس دو فرشتے اپنے دانتوں سے زمین چیرتے ہوئے آتے ہیں اور نہایت سختی کے ساتھ کرس آواز میں سوال کرتے ہیں۔ پہلا سوال تیرا رب کون ہے، دوسرا سوال تیرا دین کیا ہے، تیسرا سوال ان کے بارے میں تو کیا کہتا ہے۔ مسلمان ہے تو پہلے سوال کا جواب دے گا میرا رب اللہ ہے، اور دوسرے کا جواب دے گا میرا دین اسلام ہے، تیسرے کا جواب دے گا وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اس وقت آسمان سے ایک منادی ندا کرے گا میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنت کا بچھونا بچھا دو اور جنت کا لباس پہناؤ، اور اس کے لیے جنت کی طرف ایک دروازہ کھول دو۔ جنت کی ہوا اور خوشبو اس کے پاس آتی رہے گی، اور جہاں تک نگاہ جائے گی وہاں تک اس کی قبر کشادہ کر دی جائے گی، اور اس سے کہا جائے گا تو سو جا۔ پہلے اس کے بائیں ہاتھ کی طرف جہنم کی کھڑکی کھولیں گے جس سے گرم ہوا اور سخت بدبو آئے گی، پھر وہ بند کر دیں گے۔ اس کے بعد دائیں طرف سے جنت کی کھڑکی کھولیں گے اور اس سے کہا جائے گا اگر تو ان سوالوں کے صحیح جواب نہ دیتا تو تیرے واسطے وہ تھی اور اب یہ ہے، تاکہ وہ اپنے رب کی نعمتوں کی قدر جانے کہ کیسے بلائے عظیم سے بچا، کہ کیسی نعمت عظمہ عطا فرمائی۔ اگر مردہ منکر ہے تو سب سوالوں کے جواب میں یہ کہے گا افسوس، مجھے تو کچھ معلوم نہیں، میں لوگوں کو کہتے سنتا تھا، خود بھی کہتا تھا۔ اس وقت یہ پکارنے والا آسمان سے پکارے گا کہ یہ جھوٹا ہے، اس کے لیے آگ کا بچھونا بچھا دو اور آگ کا لباس پہناؤ اور جہنم کی طرف ایک دروازہ کھول دو۔ پھر اس کی گرمی کی شدت اس کو پہنچے گی اور اس پر عذاب دینے کے لیے دو فرشتے مقرر ہوں گے جو اندھے اور بہرے ہوں گے۔ ان کے ساتھ لوہے کا گرز ہوگا کہ پہاڑ پر اگر مارا جائے تو خاک ہو جائے، اور وہ فرشتے ہتھوڑے سے اس کو مارتے رہیں گے۔ اعمال اپنی مناسب شکل پر متشکل ہو کر بھیڑیا یا اور شکل کے بن کر اس کو ایذا پہنچائیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا موت کو کثرت سے یاد کیا کرو کیونکہ وہ گناہوں کو زائل کرتی ہے اور دنیا سے بے رغبتی پیدا کرتی ہے۔ سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جس نے موت کی یاد دل میں بسا لی تو دنیا کی سارے مصیبتیں اس پر آسان ہو جائیں گی۔ ایک خاتون نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں دل کی سختی کی شکایت کی تو آپ نے فرمایا موت کو کثرت سے یاد کیا کرو تمہارا دل نرم ہو جائے گا۔ ناظرین، حضور نے فرمایا موت کے بعد روح کیسے پکارتی ہے، میت کو سب سے زیادہ درد کب ہوتا ہے، مرنے کے بعد کا منظر کیسا ہوتا ہے۔ حضرت زید سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میت پر سب سے زیادہ سخت حالت اس وقت ہوتی ہے جب کہ غسل دینے والا اس کو نہلانے کے لیے آتا ہے، اس کی انگلی سے انگوٹھی اتارتا ہے، جسم سے لباس اتارتا ہے، سر سے امامہ جدا کرتا ہے، اس کی روح بے چین ہو کر فریاد کرتی ہے جس کی آواز جن انس کے سوا سب سنتے ہیں اور کہتی ہے اے نہلانے والے تجھ کو خدا کی قسم میرے کپڑے بہت نرمی سے اتارو، کیونکہ ملک الموت کے پنجے کی تکلیف سے مجھے پوری طور پر ابھی آرام نہیں ملا۔ پھر جب اس کو تختے پر لٹا کر اس پر پانی ڈالا جاتا ہے تو روح چلاتی ہے اے نہلانے والے خدا کے واسطے میرے جسم کو قوت سے ہاتھ نہ لگا کیونکہ وہ جان کنی کی سختی سے زخمی اور چور چور ہو رہا ہے۔ پھر جب نہلا کر اس کو کفن پہناتے ہیں اور پاؤں کی طرف سے باندھ دیتے ہیں تو روح کہتی ہے اے غسل دینے والے خدا کے لیے اب میرے سر کی طرف سے میرے کفن میں گرہ نہ لگانا، تاکہ میرے بیوی بچے اور تمام رشتہ دار دنیا میں آخری بار میری صورت دیکھ لیں، کیونکہ آج میں یہاں سے جا رہا ہوں اور اب قیامت تک یہ میری صورت نہیں دیکھیں گے۔ پھر جب اس کا جنازہ تیار کر کے گھر سے باہر نکالا جاتا ہے تو روح پکارتی ہے جنازہ اٹھانے والوں خدا کے واسطے بھی جلدی نہ کرنا تاکہ میں اپنے بال بچوں اور عزیز و اقارب سے رخصت ہو لوں۔ اے جنازہ اٹھانے والوں میں اپنی اولاد کو آج یتیم اور بیوی کو بیوہ چھوڑ دے جاتا ہوں، خدا کے لیے میرے بعد ان کو تکلیف نہ دینا، میں اپنا گھر اور مال و اسباب دوسروں کے لیے چھوڑ جاتا ہوں، اب یہاں کبھی واپس نہ آؤں گا، قیامت تک کسی کو صورت نہ دکھاؤں گا۔ پھر جب جنازہ اٹھا کر چلتے ہیں تو میت کہتی
कहती है, اے میرے بھائیوں، میں نے آج تک جو کچھ مال و اسباب جمع کیا تھا وہ صرف وارثوں کے لیے تھا۔ آج ان میں سے کوئی میرے گناہوں کا ذرا سا بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ ہر چیز کا حساب مجھ سے لیا جائے گا اور میرے وارث کھائیں گے اور اڑائیں گے۔ پھر جب نماز جنازہ کے بعد دفن سے پہلے کچھ لوگ اپنے اپنے گھر جانے لگتے ہیں تو میت کہتی ہے، اے میرے بھائیوں، خدا کے واسطے ابھی یہ ظلم نہ کرو۔ مرنے والا تم سے مانوس تھا اور تم دفن سے پہلے لوٹے جاتے ہو۔ پھر جب اسے قبر میں اتارا جاتا ہے تو میت کہتی ہے، اے میرے وارثو، آج تک میں نے جو کچھ مال جمع کیا وہ سب تمہارے لیے چھوڑا۔ خدا کے لیے تم مجھ کو دعا خیر اور فاتحہ سے بھلا نہ دینا۔ بزرگوں کا قول ہے، آخرت کی منزلوں میں سے قبر پہلی منزل ہے۔ اگر اس منزل میں نجات پائی تو اس کے بعد منزلیں بہت آسان ہو جائیں گی، اور اگر یہاں عذاب میں مبتلا ہوا تو آگے چل کر اس سے زیادہ سختی ہوگی۔ حدیث شریف میں ہے کہ مردہ قبر میں ایسا ہے جیسے کوئی شخص پانی میں ڈوب رہا ہو اور مدد کے لیے فریاد کرتا ہو۔ مردہ ہر وقت اپنے ماں باپ، بھائی بہن، اولاد اور دوستوں وغیرہ سے دعائے خیر اور فاتحہ کا منتظر رہتا ہے۔ جب اس کو اس کے پسماندگان کی طرف سے کوئی تحفہ ثواب پہنچتا ہے تو اس کے لیے تمام دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے محبوب اور مرغوب ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے رشتہ داروں کی دعا خیر کے ثواب کو قبرستان والوں پر پہاڑوں کے برابر داخل فرماتا ہے۔ موت ایک دروازہ ہے جس میں سب لوگوں نے داخل ہونا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی قبر پر جاتے تو اتنا روتے کہ ان کی داڑھی آنسوں سے تر ہو جاتی۔ آپ سے پوچھا گیا، آپ جنت و جہنم کا تذکرہ کرتے ہیں تو نہیں روتے مگر قبر دیکھ کر روتے ہیں؟ کہنے لگے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، لہذا اگر مرنے والا اس سے نجات پائے تو بعد کے منازل اس کے لیے کہیں زیادہ آسان ہیں، اور اگر اس کی تکلیف سے نجات نہ پائے تو بعد کے مراحل اس سے بہت زیادہ سخت ہیں۔ اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، میں نے کبھی کوئی منظر نہیں دیکھا مگر قبر اس سے زیادہ سخت ہے کہ ہمارے لیے ان قبروں میں عبرت دیکھے۔ مالدار، فقیر، طاقتور اور کمزور دنیا میں لوٹنے کی خواہش رکھتے ہیں، مال جمع کرنے اور محل بنانے کے لیے نہیں، بلکہ اس لیے کہ کاش ہمیں ایک نماز پڑھنے کی مہلت مل جائے، کاش ہمیں ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے کی وسعت دے دی جائے، لیکن اب ناممکن ہے۔ اب اعمال نامے لپیٹ دیے گئے ہیں، روح جسم سے نکال لی گئی، زندگی کی مہلت ختم، اب ہر میت اپنے عمل کے مرحوم ہو کر قبر میں پڑی ہے۔ ایک حاجت مند حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر غروب آفتاب کے بعد آیا۔ ابھی اس نے دستک نہ دی تھی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ وہ اپنی اہلیہ سے شکایت کر رہے تھے کہ چراغ کی بتی تیل کے زیادہ استعمال کرنے کا سبب بن رہی ہے۔ حاجت مند نے جو سنا تو وہ سوچتا ہی رہ گیا کہ وہ ایسے شخص سے کیا حاجت پوری کرنے کی توقع کرے جو تیل کے معمولی سے زیادہ خرچ ہونے پر اپنی بیوی کو سرزنش کر رہا ہے۔ اس نے ارادہ کیا کہ حاجت بیان کر کے دیکھوں، شاید میری کچھ امداد ہی کر دیں۔ دستک سن کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر آئے۔ حاجت مند نے اپنی حاجت بیان کی اور لہجے میں زیادہ زور دیتے ہوئے کہا کہ ضرورت کچھ زیادہ ہی ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کا ہاتھ تھاما، بستی سے باہر لے کے جہاں آپ کا سامان تجارت بڑی تعداد میں رکھا ہوا تھا، فرمایا، سب تیری نظر ہے، کیا اس سے تمہاری ضرورت پوری ہو جائے گی؟ وہ شخص حیران اور ہکا بکا دیکھتا رہ گیا، چنانچہ اس نے عرض کیا، حضرت یہ سب کچھ میری ضرورت سے زیادہ ہے۔ امیر المؤمنین نے فرمایا، مجھے خوشی ہے کہ یہ تمہاری ضرورت سے کم نہیں۔ اس شخص نے کہا، اے حضرت، ایک بات بتائیے، چراغ کی بتی قدرے موٹی ہو جانے پر اپنی زوجہ محترمہ کو سرزنش کر رہے تھے، حالانکہ چراغ اس قدر روشنی رکھنے میں شاید صرف 1 درہم کا تیل استعمال نہ ہوتا، وہ تو آپ کو گوارا نہ ہوا، اور یہاں ہزاروں کا سامان مجھے بلا تحمل دے رہے ہیں۔ تب آپ نے فرمایا، بھائی، چراغ میں تیل کا زیادہ اسراف اور زیادہ اسراف اللہ کو پسند نہیں، اور مجھے اللہ کے حضور اپنے اعمال کی فکر رہتی ہے، یہاں مجھے فکر اعمال لاحق ہے، اس لیے میں نے سرزنش کے سامان تمہیں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے صدقہ دیا، اس پر اجر کی امید ہے اور وہاں پر حساب کا خوف ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔